नाजरीन, मुसलमान फातहीन की कहानियों के सिलसिले में आपकी भरपूर पजीराई और आपके बेपनाह इसरार को मलहूज़ खातर रखते हुए हम ला रहे हैं दास्तान ईमान फरोशों की। हम शुरू करने जा रहे हैं आज से एक नया सिलसिला। इस सिलसिले का तल्लुक सुल्तान महमूद गजनवी के दौर के साथ है। सबसे पहले हम इस बेइंसाफी, धांधली और तासुब की तफसील बताएंगे जिससे सुल्तान महमूद गजनवी की शख्सियत और जिहाद की तारीख मस की गई है। जिन लोगों ने अंग्रेजों के दौरे हुकूमत में 10 जमातें पास की हैं, उन्हें हिंदुस्तान की तारीख में सुल्तान महमूद गजनवी के 17 हमले पढ़ाए जाते थे। नुमाया तौर पर तासुर यह दिया जाता था कि महमूद गजनवी लूट मार के इरादे से हिंदुस्तान आता था और बेअंदाज जोरो जवाहरात अपने साथ ले जाता था। दलील ये दी जाती थी कि इसका मकसद लूट मार ना होता तो वो यहाँ बैठकर हुकूमत करता, जिस तरह इसके बाद आने वाले मुसलमानों ने की थी। ये सही है कि इसके बेशतर हमले हिंदुस्तान के बड़े बड़े मंदिरों पर होते थे जहाँ के वो बुत तोड़कर वापस चला जाता था। ये भी सही है कि मंदिरों में इस दौर में जोरो जवाहरात महाराजों के खजाने की निस्बत ज्यादा होते थे, इसलिए तारीख में ये मफरूजा शामिल कर लिया गया कि सुल्तान महमूद मंदिरों पर सिर्फ जोरो जवाहरात के लिए हमले करता था। इस मफरूजे के साथ ये झूठ शामिल कर लिया गया कि बाज बुत बहुत बड़े साइज के थे जो अंदर से खोखले थे। इनके अंदर खजाने भरे पड़े थे। स्थानीश्वर और सोमनाथ के बड़े बुतों के मुतल्लिक खास तौर पर लिखा गया है कि इनके अंदर सोना भरा होता था और सोने के लिए ही सुल्तान महमूद ने ये बुत तोड़े थे। गैर जानबदार और गैर मुतासिब मौर्रखों ने जिनका तल्लक यूरोप से था असल हकीकत बयान की है। उन्होंने लिखा है कि तमाम बुत ठोस थे। इनमें से जो ज्यादा अहम और मुकद्दस थे वो भी मिट्टी के बने हुए थे और उन पर कांसी चढ़ाई गई थी। स्थानेश्वर के बुत को सुल्तान अपने साथ गजनी ले गया और इसे तोड़कर इसके टुकड़े टुकड़े घोड़दौड़ के मैदान में फेंक दिए थे। सोमनाथ के बुत के मुतल्लिक गैर मुतासिब मौर्रखों ने लिखा है कि सुल्तान ने इसके 2 टुकड़े किए, फिर 2 से 4, 4 के 8, 8 के 16 और 16 के 32 टुकड़े करके उन्हें बाहर फेंका और उन पर से अपनी फौज गुजार दी थी। नाजरीन, अंग्रेजों के दौरे हुकूमत में निसाबी किताबें हिंदू मुसन्निफों की लिखी हुई होती थी। अंग्रेजों का महकमा तलीब इन किताबों को मंजूर कर लेता था क्योंकि खुद अंग्रेज की दिलचस्पी इसमें थी कि मुसलमानों की तारीख को मस्क किया जाए। अंग्रेजों ने खुद भी हमारी तारीख का चेहरा मस्क किया। सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह को डाकू कहा और 1857 की जंग आजादी को हिंदुस्तानी सिपाहियों का गदर कहा। कोलकाता का ब्लैक होल अंग्रेजों की मनगढ़ंत और बेसुरों का किस्सा है। अंग्रेजों ने अपने इस खदशे को छुपा कर भी नहीं रखा कि हिंदुस्तान में हुकूमत बरतानिया के लिए अगर कोई कौम खतरा बन सकती है तो वो मुसलमान हैं। अंग्रेजों का ये खदशा सही साबित हुआ। हिंदू महमूद गजनवी को मर्द मुजाहिद और बुत शिकन क्यों कहते? हिंदू तारीखदानों ने औरंगजेब आलमगीर के साथ भी यही सलूक किया है। उन्होंने अंग्रेज हुकूमत से ये फायदा उठाया कि सुल्तान महमूद के जिहाद को घिनौने तरीके से निसाबी किताबों में शामिल किया। यही किताबें मुसलमान बच्चे भी पढ़ते रहे। सुल्तान महमूद की तारीख को 17 हमलों तक महदूद रखा गया। पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आया तो भी वही निसाब राइज रहा और सुल्तान महमूद गजनवी की 17 हमलों की वजह से ही पहचान बनाई गई। अब भी आपको निसाबी किताबों में वही कुछ मिलेगा जो अंग्रेजों के दौर में लिखा गया था। पाकिस्तान में निसाबी किताबें लिखकर स्कूलों कॉलेजों के लिए मंजूर कराना एक कारोबार है। इसमें लेन देन का ख्याल रखा जाता है, खाया पिया जाता है। ये नहीं देखा जाता कि इनमें जो कुछ लिखा गया है वो कहाँ तक मुसन्नद है और बच्चों पर इसके क्या असरात मुरतब होंगे। निसाबी किताबों के अलावा आजादी से पहले जो किताबें आम मुतालिया के लिए लिखी गई थी उनमें भी सुल्तान महमूद को लुटेरा ही जाहिर किया गया। ये जहर पाकिस्तान में भी फैलाया गया। मसलन 1978 में पाकिस्तान में अंग्रेजी जुबान में एक किताब छपी है जो 1928 में हिंदुस्तान में छपी। इसका मुसन्नफ मोहम्मद हबीब BA MLC है जो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में तारीख और सियासियात का प्रोफेसर रह चुका है। ये किताब सुल्तान महमूद गजनवी की जिंदगी, इसके किरदार और इसके कारहाय नुमाया का एक तज्जिया और मुतालिया है। पेशे लफ्ज में इस मुसलमान मुसन्नफ ने लिखा है कि मुसलमानों ने सुल्तान महमूद गजनवी को बरगजीदा शख्सियत समझना शुरू कर दिया है जिससे मुसन्नफ को बहुत तकलीफ हो रही है। इस मुसन्नफ ने किताब में ये साबित करने की कोशिश की कि महमूद गजनवी अपने बाप सबकतगीन का बेटा नहीं था और इसे ये खुद भी शक था जिससे वो बहुत परेशान रहता था। दूसरा ये कि महमूद गजनवी एक लोंडी के बदन से पैदा हुआ था जो सुल्तान के बाप सबकतगीन की बीवी नहीं थी। तीसरा ये कि महमूद गजनवी को फरोगो तबलीग इस्लाम के साथ कोई दिलचस्पी नहीं थी, वो लादीनियत में यकीन रखता था। चौथा ये कि महमूद गजनवी हिंदुस्तान में लूट मार के लिए आया था
पांचवा ये कि महमूद गजनवी रोज़े हिसाब पर यकीन नहीं रखता था। छठा ये कि महमूद गजनवी ने मरते वक्त लूटी हुई तमाम दौलत को अपने सामने ढेर लगवाया और वो बहुत रोया। सातवीं ये कि महमूद गजनवी आम शहजादों जैसा शहजादा था और शराब और औरत का शदाई था। और आखिर में ये कि महमूद गजनवी सिर्फ हिंदुओं के खिलाफ ही नहीं लड़ा बल्कि वो मुसलमानों के खिलाफ भी लड़ा, क्योंकि इसका मकसद अपनी सल्तनत की तोसी था। और ऐसे ही कुछ और इल्जामात हैं जो सिर्फ एक मुसन्नफ ने नहीं, बहुत से मुसन्नफों ने महमूद गजनवी पर आयद किए हैं। हमारे बच्चे अगर इन इल्जामात से वाकिफ नहीं तो फिर भी सुल्तान महमूद गजनवी के मुतल्लिक इससे ज्यादा कुछ नहीं जानते कि इसने हिंदुस्तान पर 17 हमले किए थे। सुल्तान महमूद गजनवी अगर वाकई बुत शिकन था और वो हिंदुस्तान में इस्लाम फैलाना चाहता था तो उसने यहाँ बैठकर हुकूमत क्यों ना की? इस सवाल का जवाब आपको इन कहानियों में मिलेगा जो हम पेश कर रहे हैं। वो जब हिंदुस्तान में आया था तो पीछे मुसलमान हुक्मरान गजनी की सल्तनत पर कहीं ना कहीं हमला कर देते थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की तरह सुल्तान महमूद के भी अपनी कौम में दुश्मन मौजूद थे जो इस मौके की तलाश में रहते थे कि सुल्तान इधर उधर हो तो गजनी पर कब्जा कर लिया जाए। हिंदुस्तान में हर फतह के साथ ही उसे पैगाम मिला करता था कि गजनी पर फलां ने हमला कर दिया है। ये एक मुसलसल खाना जंगी थी जो सुल्तान महमूद को लड़नी पड़ी। वहाँ ईमान फरोशों की कमी नहीं थी। उन्होंने सुल्तान महमूद को भी मोहलत ही ना दी कि वो हिंदुस्तान में बाकायदा अपना दारुल हुकूमत कायम कर सकता। ये तो कहा गया है कि सुल्तान महमूद ने हिंदुस्तान पर हमले किए थे, मगर ये कम ही किताबों में लिखा गया है कि हिंदुओं ने गजनी पर कितने हमले किए थे। हमलों में पहल हिंदुओं ने की थी। महाराजा जयपाल ने गजनी पर पहला हमला सुल्तान सबकतगीन के दौरे हुकूमत में किया था। सुल्तान सबकतगीन की जिंदगी ने वफा न की। इसने अपने बेटे सुल्तान महमूद को वसीयत की थी कि हिंदुस्तान के महाराजाओं की जंगी कुव्वत से अपनी सल्तनत को बचाना चाहते हो तो उन्हें चैन से ना बैठने देना। वो गजनी को नहीं, इस्लाम को खत्म करना चाहते हैं। अगर गजनी हाथ से निकल गया तो हिंदू ईसाइयों के साथ इत्तेहाद करके खाना काबा तक पहुंचेंगे। ये ख्याल रखना कि तुम्हारे हमले इंतकामी जज्बे के तहत ना हो बल्कि इनका मकसद बुत परस्ती का खात्मा हो। हिंदुस्तान में मोहम्मद बिन कासिम के वक्त के मुसलमानों को जबरदस्ती हिंदू बनाया जा रहा है। तुम हिंदू मत का खात्मा करो। अल बिरूनी, फरिश्ता गर्देजी, बहीकी और इन जैसे कई और मुखर्रकों ने मुतफ़क्का तौर पर लिखा है कि सुल्तान महमूद गजनी औलिया का मुतकिद था और वो उस वक्त के एक वली शेख अबुल हसन खरकानी का मुरीद था। इस वक्त की तहरीरों से पता चलता है कि सुल्तान शेख खरकानी के यहाँ जाया करता था, लेकिन इसने कभी ये जाहिर ना होने दिया कि वो खुद सुल्तान महमूद है। वो खरकानी के यहाँ अपने आप को सुल्तान महमूद का कासिद या इल्ची जाहिर किया करता था। एक रवायत ये भी है कि एक बार शेख अबुल हसन खरकानी ने उसे पहचान लिया और कहा कि मुझे ये देखकर खुशी हुई कि गजनी का सुल्तान अपना कासिद खुद बनकर आता है। ये सच्चे मुसलमान की शान है। नाजरीन, इस वक्त की तहरीरों से ये भी पता चलता है कि सुल्तान महमूद कुरान का तालिब इल्म और मजहबी अलूम का शिदाई था। एक दो यूरोपियन मौरखों ने भी लिखा है कि मैदान जंग में इसकी फौज हमेशा थोड़ी होती थी। अक्सर यूं हुआ कि वो दुश्मन के हाथों इतना बेबस हो गया कि शिकस्त साफ नजर आने लगी। ऐसे वक्त उसने हर बार यूं किया कि घोड़े से कूदकर उतरा और किबला रुख होकर 2 रकत नफल पढ़े, दुआ मांगी और घोड़े पर सवार होकर बुलंद आवाज से ऐलान किया, मुझे खुदा ने इशारा दिया है, फतह हमारी है। और हर बार फतह उसी की हुई। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी जहाँ कहीं हमला करता जुमा के मुबारक रोज किया करता और वक्त वो मुकर्रर करता जब मस्जिदों में जुमा का खुतबा दिया जाता। सुल्तान महमूद गजनवी हर हमले से पहले मैदान जंग में 2 रकत नफल पढ़ा करता था। नाजरीन, इस कहानी के सिलसिले से हमारा मकसद ये है कि मोहम्मद बिन कासिम के बाद हिंदुस्तान में इस्लाम की शम्मा रोशन करने वाले सुल्तान महमूद गजनवी के सही हालात जिंदगी और जिहाद की मुकम्मल तफसील पेश की जाए ताकि सुल्तान के खिलाफ जो बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया गया है उसे अफसाना ना समझा जाए। बाज़ क़ारीन ने सुल्तान महमूद की इस सिलसिलावार दास्तान का मुआजना सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की कहानियों से किया और दोनों में से एक फर्क को महसूस किया। अज़म और अकीदे के लिहाज से दोनों सुल्तान एक जैसे थे। सुल्तान अयूबी सलीबियों के खिलाफ लड़ता रहा और सुल्तान महमूद की जिंदगी इस्लाम के दूसरे बड़े दुश्मन हिंदू के खिलाफ लड़ते गुजर गई। दोनों को यूरोपी मौरखों और मौजूदा दौर के जंगी मुबस्सिरों ने दुनिया के बेहतरीन जर्नैल कहा है। दोनों कट्टर मुसलमान थे और दोनों कुरान से रहनुमाई हासिल करते थे। दोनों में जो फर्क नजर आ रहा है इसकी वजह यह है कि दोनों ने जिस माहौल में जिहाद किया वो मुख्तलिफ थे।
علاقے مختلف تھے، جنگوں کے پس منظر مختلف تھے۔ سلطان ایوبی کے دور میں صلیبیوں اور یہودیوں نے اپنی حسین اور تربیت یافتہ لڑکیاں مسلمان علاقوں میں بھیج رکھی تھیں اور ان کے جاسوس بھی موجود اور سرگرم تھے۔ سلطان محمود کی کہانیوں میں آپ کو کوئی ایسا ہندو جاسوس مرد یا عورت نہیں ملے گی جو غزنی کی سلطنت میں گئی ہو۔ مہاراجے اپنے جاسوس غزنی نہیں بھیجتے تھے، اس کے برعکس ہندوستان کے بڑے بڑے شہروں میں سلطان محمود کے جاسوس موجود رہتے تھے۔ یہاں کے مسلمان ان کی مدد کرتے تھے۔ دونوں سلطانوں کے جاسوسوں میں ایک فرق تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے جاسوس ایمان کردار اور فرض کے پکے تھے، جانیں قربان کر دیا کرتے تھے، ایک دوسرے کو دھوکہ نہیں دیتے تھے اور دشمن کے حسین جال میں کم ہی آتے تھے۔ اس کے برعکس سلطان محمود کے بعض جاسوس ہندوؤں کے جال میں پھنس جاتے تھے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ ہندوؤں کی شعبدہ بازی تھی۔ اس زمانے میں ہندوستان کی جادوگری ساری دنیا میں مشہور تھی۔ اس شعبدہ بازی میں لڑکیاں بھی استعمال کی جاتی تھیں۔ سلطان محمود کے بعض جاسوس شعبدہ بازی اور جادوگری کو ایک آدمی کی کرامات سمجھ بیٹھے تھے۔ ان کی ناکامی کی دوسری وجہ یہ تھی کہ ہندوستان میں کچھ مسلمان برائے نام مسلمان تھے۔ وہ ہندو مہاراجاؤں کے درباری اور مخبر تھے اور اس طرح خاصی دولت کما لیتے تھے۔ یہ لوگ غزنی کے جاسوسوں کو پکڑوا دیتے یا اپنے ساتھ ملا لیتے تھے۔ یہاں کے مندروں کے اندر کی دنیا طلسم ہوش و ربات سے کم نہیں تھی۔ مذہب کے پردے میں بدکاری اور عیاشی ہوتی تھی۔ پنڈت مہاراجاؤں اور ان کی فوجوں کے بلائی افسروں پر چھپائے رہتے تھے۔ حکم پنڈتوں کا چلتا تھا۔ یہاں انسانی قربانی بھی دی جاتی تھی۔ پنڈت جس کسی لڑکی کی طرف اشارہ کر دیتے، اس کے ماں باپ کو وہ لڑکی پنڈتوں کے حوالے کرنا پڑتی تھی۔ غزنی کا جو جاسوس طلیس میں چلا جاتا وہ اپنے فرض اور اپنے مذہب کو بھی بھول جاتا تھا۔ اس کے باوجود سلطان محمود غزنی کا نظام جاسوسی بڑا کارآمد تھا، گو سلطان صلاح الدین ایوبی جتنا کارآمد نہیں تھا۔ ناظرین، سلطان محمود غزنوی کے خلاف ایک اور الزام بھی ہے جس کا ذکر نصابی کتابوں میں خاص طور پر لایا گیا ہے۔ یہ ہے فردوسی کا شاہ نامہ۔ روایت ہے کہ محمود غزنوی نے فردوسی سے شاہ نامہ لکھنے کو کہا اور بے دریغ انعام کا وعدہ کیا تھا، مگر شاہ نامہ لکھا گیا تو سلطان نے انعام کا وعدہ پورا نہ کیا۔ یہ غم فردوسی کو لے بیٹھا۔ کہا جاتا ہے کہ سلطان محمود شاہ نامہ اسی مدح میں لکھوانا چاہتا تھا۔ غیر جانبدار مورخوں نے اس واقعہ کی تردید کی ہے۔ تحقیق سے ثابت ہوا ہے کہ یہ واقعہ من گھڑت ہے۔ سلطان محمود کو اپنی مدح میں شاہ نامہ لکھوانے کی فرصت اور ہوش ہی نہیں تھی۔ اس کی عمر ہندوستان میں ہندوؤں کے خلاف اور اپنے ہاں اقتدار پسند غداروں اور ایمان فروشوں کے خلاف لڑتے گزر گئی۔ ایک اور روایت یہ بھی ہے کہ سلطان محمود چاہتا تھا کہ ایسا شاہ نامہ لکھا جائے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شروع ہو اور آخر میں سلطان محمود کا ذکر اس طرح آئے کہ اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام کفرستان تک پہنچایا، اور سلطان کا ذکر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام کی حیثیت سے آئے۔ لیکن فردوسی نے جو شاہ نامہ لکھا وہ شہنشاہوں اور سلطانوں کی مداح سرائی کے سوا کچھ نہیں تھا، حالانکہ سلطان محمود نے اس شاہ نامے کو قبول نہیں کیا۔ بہرحال یہ ثابت ہو چکا ہے کہ فردوسی کے شاہ نامے کا واقعہ سلطان محمود کو رسوا کرنے کے لیے گھڑا گیا ہے۔ ناظرین، سلطان محمود غزنوی کی تاریخ کو مسخ کر کے اسے رسوا کرنے اور زر و جواہرات کا لٹیرا ثابت کرنے میں ہندوؤں کے علاوہ ان مسلمانوں کا بھی ہاتھ ہے جو عورتوں، اقتدار، زر و جواہرات اور سلطانی کے خواہشمند تھے۔ ہم جو کہانی آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں ان میں آپ کو وہ تمام لوازمات ملیں گے جو آپ کے اور آپ کی نوجوان نسل کے اس مطالبے کو پورا کرتے ہیں کہ کہانی تفریحی انداز میں لکھی جائے جس میں سنسنی خیزی اور سسپینس ہو اور یہ جذبات میں ہلچل مچا دے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ کہانیاں اس قومی جذبے کو بھی زندہ و بیدار کریں گی جسے ہمارے ملک میں ذہنی لذت مہیا کرنے والی فحش کہانیوں سے ختم کیا جا رہا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں اس بت شکن کی کہانی جسے سلطان محمود غزنوی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ 1 نومبر 971 بمطابق 10 محرم سن 57 ہجری کے روز امت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ مرد مجاہد پیدا ہوا جسے تاریخ بت شکن کے خطاب سے پہچانتی ہے۔ یہ تھا سلطان محمود غزنوی۔ 10 صدیاں گزر گئی ہیں، محمود غزنوی کا نام زندہ ہے، وہ پیغام زندہ ہے جو وہ غزنی سے لے کر اس وقت ہندوستان میں آیا تھا جب یہ کفرستان تھا اور یہاں برہمن اور اس کے خداؤں کے بتوں کی حکمرانی تھی۔ یہ وہ عظیم پیغام تھا جو خدائے ذوالجلال نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غار ہرا میں دیا تھا۔ یہ پیغام ایک شمع تھی جسے غار ہرا کی تاریکی نے نور بخشا تھا۔ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔
نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا کے رسول ہیں، اور یہ بھی کہ کوئی انسان کسی انسان پر حکومت نہیں کر سکتا۔ محمود غزنوی کا نام زندہ ہے، عظیم پیغام زندہ ہے، سومنات زندہ ہے، ہندوستان کے وہ سارے مندر اور سارے بت قدے زندہ ہیں جن کے بت غزنی کے محمود نے توڑ کر باہر پھینکے اور ان کے پجاریوں سے کہا تھا کہ مٹی اور پتھر کے بت انسان کے خدا نہیں ہو سکتے، ان میں خدائی کی ذرا سی بھی رمق باقی ہے تو انہیں کہو کہ اپنے ٹوٹے ہوئے ٹکڑے جوڑ کر میرے جسم کے ٹکڑے کر دیں۔ بتوں کے ٹکڑے جڑ نہ سکے، محمود کے ٹکڑے ہو نہ سکے۔ محمود نے ان ٹکڑوں کے اوپر سے اپنی فوج گزاری، پیادہ بھی سوار بھی۔ اس نے ستانیشور میں بھی یہ مظاہرہ کیا، سومنات میں بھی کیا۔ برہمن کے خدا اسلامی فوج کے پاؤں تلے پیس کر مٹی کے ذرے اور پتھر کے ریزے بن گئے۔ پھر محمود غزنوی دنیا سے چلا گیا، ہندوستان کے مندروں کی گھنٹیاں اور شنکھ بج اٹھے۔ برہمن نے ٹوٹے ہوئے بتوں کی جگہ نئے بت کھڑے کر دیے۔ پورے 1000 سال بعد 7 دسمبر 971 عیسوی میں اسی ہندوستان سے انہی بت قدے سے یہ آواز اٹھی، ہم نے اسلامی شجاعت اور روایت کا بت توڑ دیا ہے۔ ناظرین، گزرے ہوئے ماہ شام میں ہمارے کئی بت ٹوٹ گئے، ایمان کا بت، قومی کردار کا بت، وقار کا بت، روایات کا بت، امت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وحدت کا بت، ہمارا کوئی بت سلامت نہیں رہا۔ برہمن کے بڑے ہی حسین بتوں نے ہم پر ایسا طلسم طاری کیا ہے کہ ہم سب بھری مٹی کے بت بن گئے ہیں۔ ہمیں جنہیں خود پیدا کردہ آندیاں کھاتی اور اڑاتی چلی جا رہی ہیں، وہ مسجدیں جو محمود غزنوی نے یہاں بنائی تھیں وہ ویران ہیں، وہ بت قدے جو اس نے ویران کیے تھے وہ آباد اور پر رونق ہیں، اور بت یہ تانا دے رہے ہیں کہ مسلم کا خدا کوئی نہیں۔ باطل کے بت توڑنے والے کیسے ہوتے ہیں؟ حق کا بت کس طرح ٹوٹتا ہے؟ ان سوالوں کے جواب ڈھونڈنے کے لیے ماضی کے ان تاریخ گوشوں کو کھوجنا ضروری ہے جن تک تاریخ کی آنکھ نہیں پہنچتی، اور چونکہ ان گوشوں تک تاریخ کی آنکھ نہیں پہنچتی اور سچائی اسی گوشوں میں ہوتی ہے، اس لیے باطل ان گوشوں پر تاریخی کے زیادہ دبیز پردے ڈال دیتا ہے کہ سچائی دبی رہے۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ باطل شکنے کی تاریخ کا چہرہ مسخ ہوا، اور آج کے دور کے دو کلمہ گو تاریخ دانوں نے بھی لکھ دیا ہے کہ محمود غزنوی کو زر و جواہرات اور خزانوں سے دلچسپی تھی، اور بت اس لیے توڑتا تھا کہ ان کے اندر زر و جواہرات اور بیش قیمت ہیرے بھرے ہوئے تھے جو ہندو عقیدت کے طور پر ان میں ڈالتے تھے۔ سومنات کے بت کے متعلق بھی یہی کہا گیا، مگر غیر مسلم مورخوں نے لکھا ہے کہ یہ بت اندر سے کھوکھلا نہیں ٹھوس تھا۔ محمود غزنوی نے اسے 8 ٹکڑوں میں توڑا اور باہر پھینکا، جہاں اس کی فوج نے نفرت کے اظہار کے طور پر ان 8 ٹکڑوں کے کئی ٹکڑے کیے، پھر پوری فوج انہیں روندتی ہوئی گزر گئی۔ باطل ہمیشہ جھوٹ سے فروغ پاتا ہے، اور جب باطل شکنوں کی اولاد جھوٹ کو برحق مان لیتی ہے تو حق کے بت ٹوٹ جاتے ہیں۔ تاریخ کے تاریک گوشوں میں جھانکیے، ہزار پہلے کے عینی شاہدین کی تحریریں پڑھیے، یہ تحریریں بجھی بجھی سی ہیں، مگر غور کرو تو کہانی مکمل ہو جاتی ہے۔ بکھری بکھری کڑیاں بھی ملتی ہیں جنہیں ایک دوسرے سے ملاؤ تو اس دور کے کئی واقعات کا پس منظر روزے روشن کی طرح چمکتا سامنے آ جاتا ہے۔ تاریخ کا چہرہ بگاڑا نہیں جا سکتا، تاریخ کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ جس مٹی میں شہیدوں کا خون اور مظلوموں کا خون رچ بس جاتا ہے اس مٹی کے ذرے بولتے ہیں۔ شہیدوں اور مظلوموں کی روحیں مٹی کو زبان دے دیتی ہیں۔ آگ مٹی کی آواز سننے کے لیے ایمان کی بصیرت درکار ہے۔ اس آواز کو سمجھنے کے لیے دل و دماغ میں اللہ کا نور ضروری ہے۔ ایمان کی بصیرت نہ ہو، دل و دماغ میں اللہ کا نور نہ ہو تو ہم اللہ کے دھتکارے ہوئے ان لوگوں میں شامل کر دیے جاتے ہیں جن کے متعلق قرآن میں فرمایا ہے کہ ہم نے ان کے کانوں میں سیسا ڈال دیا اور دماغوں کو سرب مہم کر دیا کہ ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں آگ کا عذاب، اور اللہ ہی جانتا ہے کہ وہ عذاب کس قدر بھیانک ہے۔ ناظرین، 940 عیسوی سے 2-4 سال پہلے یا 2-4 سال بعد کا واقعہ ہے۔ ایران کے بادشاہ نوشیروان عادل کا سنہری دور مدت گزری ختم ہو چکا تھا، اور اس سرزمین پر اب ان کی حکمرانی تھی جنہیں انصاف سے نفرت اور امریت سے محبت تھی۔ وہ بادشاہ تھے اور انسانوں کو اپنا غلام سمجھتے تھے۔ انسانوں کو غلام بنانے کا طریقہ یہ ہوتا کہ عدل و انصاف کی بساط لپیٹ کر پھینک دو، رایا کو بھوکا رکھو، انہیں بات نہ کرنے دو، حق کا گلا گھونٹ دو، انصاف اس سے کرو جو بادشاہ کے گیت گائے، خوشامدیوں کا ٹولہ پیدا کرو، مشیر اور وزیر اسی ٹولی سے منتخب کرو، انسانوں کو تنگ دست رکھ دو اور اس حال تک پہنچا دو جہاں انسان کتے کے منہ سے ہڈی چھین کر اپنے بھوکے بچے کے منہ میں ڈال
ڈال دیا کرتا ہے۔ ایران کے اس بادشاہ نے عدل و انصاف کو ملک بدر کر دیا اور نوشیروان عادل کے لگائے ہوئے شجر کو جڑوں سے اکھاڑ پھینکا اور اس کے خاندان کو مجبور کر دیا کہ وہ ایران سے نکل جائیں۔